अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जी हजरत, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह। तो सबसे पहले आप हमें बताएं कि किन किन जानवरों पर कुर्बानी की जा सकती है और शरीयत के एतबार से उनकी उम्र क्या होनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 किस्म के जानवर किताबों में बताए जाते हैं कि उन पर कुर्बानी की जा सकती है। जी। ऊंट है, गाय है, बकरी है। अच्छा। अब ऊंट में आमतौर पर हर एक को मालूम है कि ये तो अरब देशों में ज्यादा ये जानवर पाया जाता है और वहां के लोग ज्यादा करते हैं उसको। जी। इसी तरीके से गाय और उसकी किस्म के जितने भी जानवर हैं, अच्छा, बैल है, भैंस है, और इसी तरीके से पाड़ा है, बछड़ा जिसको बोलते हैं, बछड़ी जिसको बोलते हैं। फिर और आगे चले बकरी, बकरी है, बकरा है, और दुम्बा है, भेड़ है। तो इन सबों की कुर्बानी हो सकती है। जी। ऊंट के लिए 5 साल का होना ये जरूरी है। अच्छा जी। फिर उसके बाद बैल वगैरह, भैंस वगैरह, तो इनकी उम्र 2 साल, अच्छा, 2 साल मुकम्मल हो जाएं तो इनकी कुर्बानी हो सकती है। बकरी या इसी के जिम्न में इसी किस्म के जो जानवर हैं, बकरी, बकरा, भेड़, दुम्बा वगैरह, इसकी उम्र, इन सबों की उम्र 1 साल। अच्छा, पूरे 1 साल मुकम्मल हो जाए तो इनकी कुर्बानी हो सकती है। अच्छा, अगर मान लीजिए जानवर देखने में अच्छा लग रहा है जी, लेकिन उसकी उम्र जो है 5 साल की नहीं है, जी, या जो ऊंट के बाद जो दूसरा जानवर है, जी, बैल वगैरह, भैंस, भैंसा वगैरह, जी, वो देखने में हट्टा कट्टा है, बिल्कुल तंदुरुस्त है, लेकिन उम्र 2 साल की नहीं है। जी, इसी तरह बकरा, बकरी, दुम्बा, भेड़, जी, ये भी अच्छे हैं, देखने में फरबा हैं, जी, उम्र 1 साल नहीं है। जी। तो ऐसी सूरत में भी क्या इनकी कुर्बानी की जा सकती है? नहीं, उम्र जो बताई गई है उतनी उम्र होनी चाहिए। अच्छा। ऊंट के लिए जो उम्र बताई गई है 5 साल, उसके लिए 5 साल का ही होना। इसी तरीके से बकरी के लिए जो उम्र बताई गई है 1 साल, मुकम्मल 1 साल होना चाहिए। इसी तरीके से गाय की जो उम्र बताई गई है, बैल की, भैंस की जो उम्र बताई गई है 2 साल होना चाहिए। हाँ, अगर दुम्बा ऐसा है जो 6 महीने का है या उसके ऊपर का है, देखने में लगता है साल भर का है, फरबा मोटा है, तो उसकी इजाजत है। अच्छा। सिर्फ दुम्बे के लिए कि वो उसकी कुर्बानी हो सकती है। बाकी जो जानवर जितने हैं वो जो उम्र बताई गई है उसी एतबार से कुर्बानी होगी। अच्छा, तो ये जो जानवर हैं इनकी उम्र जी, हमें कैसे मालूम होगी? जी, उसका कोई बर्थ सर्टिफिकेट तो होता नहीं? जी, जो जानवर का मालिक होता है जी, वो कह रहा है कि ये नहीं, ये 2 साल का है, जी, नहीं ये बकरा 1 साल का है, जी, और मान लीजिए वो अभी उतनी उम्र का नहीं है, कम है, जी, और हमसे धोखा किया गया और हमने खरीद लिया और हमने कुर्बानी कर दी, जी। तो ऐसी सूरत में क्या मसला होगा? कुर्बानी जब वाजिब हो गई है और अल्लाह ने इस लायक बनाया है, नवाजा है, तो ये भी जरूरी है कि आपको जानना है कि जानवर कैसा होना चाहिए और जो शरायत है, जो मसाइल है, इसका सीखना जरूरी है। जी। तो जहां बाजार में जाने के बाद किसी तजर्बेकार आदमी को साथ ले जाए, अगर उसको तजर्बा नहीं है तो एक खास अंदाजे के साथ उससे बातचीत करे। और ये भी है कि जहां खरीदने जा रहा है, सामने वाला अगर, खरीदने वाला अगर दीनदार है और उसको भी इल्म अगर है तो झूठ तो नहीं बोलना चाहिए। झूठ तो वैसे भी हमेशा बोलना हराम है, गुनाह है। और ऐसे भी हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में आपने उस वक्त फरमाया था कि बाजार में खरीदो फरोख्त वही शख्स करे जो इसके उसूल और ज़वाबित जानता हो। सुभान अल्लाह। तो इसमें भी तिजारत के भी जो उसूल और तरीके हैं शरीयत के, उसका भी इल्म होना जरूरी है। तो इसीलिए खास तौर पे यहाँ पर गुजारिश ये की जाएगी यहाँ से कि जो तजर्बेकार आदमी है उसको लेकर जाए, उससे पूछे। 1, 2 आदमी, 3 आदमी, 4 आदमी से ये तजुर्बे से बिल्कुल बात साबित हो जाए कि हाँ इसकी उम्र इतनी है और सारे लोग ये कह रहे हैं कि हाँ इसकी उम्र इतनी है, तो उस जानवर को खरीद कर कुर्बानी कर दे, उसकी कुर्बानी हो जाएगी। आमतौर पर जो व्यापारी होते हैं वो सिर्फ अपना मुनाफा देखते हैं। जी। शरीयत का हुक्म क्या है? इल्ला माशाल्लाह शायद ही कुछ लोग हों जो इसकी फिक्र करते हों, जी, वरना वो सोचते हैं कि हमारा सीजन है, कारोबार है, जी, और ये अच्छा ग्राहक आया है, जी, अब मैं इसको क्यों हकीकत बताऊं, जी, ये लेने के लिए तैयार है, इसको जानवर पसंद आ गया है तो मैं
बेच देता हूं, जी और इस तरह से हमारे साथ धोखा हो गया जी और वो जानवर उस उम्र को नहीं पहुंचा था जी और हमने समझा कि हो चुका होगा, इसकी उम्र हो चुकी होगी, हमने लाके कुर्बानी कर दी, जी। तो ऐसी सूरत में क्या कुर्बानी अदा हो जाएगी? अगर वाकई मुस्तनद ज़राए के जरिए हाँ ये मालूम हुआ कि उसकी उम्र उतनी नहीं थी जितनी होनी चाहिए जी। और अभी भी ये मालिक की निसाब है, तो उसके लिए बेहतर ये है कि दूसरा जानवर लाए अच्छा जो उस उम्र को पहुंचे हो और फिर उसकी कुर्बानी करे। अच्छा। अगर मालिक की निसाब अल्लाह ने नवाजा है तो इस तरीके से करे, उसके लिए बेहतर है। और जानवर खरीद लिया, कुर्बानी भी कर दिया, और अगर वो मालिक की निसाब न रहा तो अब उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है ही नहीं। गांव देहात में आमतौर पर लोग साल साल भर कुर्बानी का जानवर पालते हैं जी और पालने के बाद उसकी कुर्बानी करते हैं, जी लेकिन बड़े बड़े शहरों में लोगों के खुद रहने का मकान बड़ा छोटा होता है, इंतजामात नहीं होते हैं, जी हाँ तो वो साल भर जानवर पाल नहीं सकते हैं। जी तो आमतौर पर लोग कुर्बानी के से पहले जाकर खरीद कर लाते हैं। जी। तो कितने दिन पहले जानवर को खरीद कर लाना बेहतर होगा? जिसको जिस तरीके से आसानी हो उस तरीके से वो जानवर खरीदे। अगर इंतजाम है 2 दिन 4 दिन 8 दिन 10 दिन 20 दिन 1 महीना पहले ला करके जानवर को रखे अपने पास जी। और उसको कोई तकलीफ न पहुंचे, ऐसा ना हो कि जानवर पहले ले आए और फिर बाद में तवज्जो ना दे पाए, ऑफिस चला जाए, या और भी कोई इंतजाम करने वाला वहां ना हो, चारा देने वाला, पानी देने वाला, सफाई करने वाला जी। नहीं है, तो ऐसी सूरत में अपनी मुनासिब वक्त के हिसाब से जानवर लाए। अच्छा। शरीयत ये हुक्म नहीं लगाती है कि इतने दिन पहले खरीदना ही होगा। हाँ, बेहतर ये बताया गया है कि जानवर को अगर पहले ला सकता है तो लाए, ताकि उससे कुछ प्यार हो जाए, उससे कुछ उनसियत हो जाए, लगाव हो जाए। नीयत जैसी होगी सवाब वैसा होगा। सुभान तो अल्लाह। इसलिए बेहतर तरीका यही है कि अपने मुआफिक अंदाज में जो भी उसको आसान लगे उस तरीके से वो जानवर खरीदे। सुभान अल्लाह। अच्छा, हम जो कुर्बानी के लिए जानवर खरीद कर लाते हैं, बकरा वगैरह, तो आमतौर पर लोग उसका कुछ ना कुछ नाम भी रख देते हैं और बच्चे फिर उसी नाम से उसको पुकारते हैं। तो क्या जानवरों का नाम रखना ज़रूरी होता है? नहीं, जानवरों का नाम रखना ज़रूरी नहीं है जी। लेकिन अगर कोई रख भी दे और नाम मुनासिब भी हो तो उसमें भी कोई कबाहत भी नहीं। अच्छा, अगर किसी शख्स ने कुर्बानी के लिए जानवर खरीदा जी या कुर्बानी के लिए जानवर पाला खुसूसी तौर पर कि ये कुर्बानी के लिए है, तो उस जानवर से फ़ायदा उठाना कैसा? मसलन दूध दोहना जी या खेत जोतना जी हाँ या किसी और ज़ाती फ़ायदे के तौर पर उस जानवर से कुर्बानी से पहले फ़ायदा उठाना कैसा? उस जानवर से फ़ायदा नहीं उठा सकता। अच्छा जी, अगर फ़ायदा उठा लिया किसी वजह से, जैसे अभी थन में दूध है, दूध को जो है निकाल लिया, या फिर जो उसको ज़रूरत थी खेत में हल चलाने की, बैल से उसका वो काम ले लिया, या कहीं सवारी पे उसको जाने की ज़रूरत थी और वो बैलगाड़ी के ज़रिए वहाँ चला गया, तो अगर किसी ने ऐसा कर लिया तो जो उसका मुनाफा हुआ है उन सारे मुनाफों को सदका करने का हुक्म है। अच्छा। हाँ, दूध अगर उसने दोह लिया है तो उस दूध को सदका कर दे। इसी तरीके से जो भी उससे कमाई आई है या जो यहाँ से वहाँ सवार होकर गया और ऐसी सूरत में जो जानवर में कमी वाक़ई हुई है तो उस कमी को पूरा करने के लिए वो तसद्दुक करे, सदका करे। अच्छा। शरीयत ये हुक्म देती है। अच्छा। हाँ, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि वो जानवर का जो दूध होता है वो रुकता नहीं है, तो उस पर हुक्म ये है कि ठंडा पानी मारे उस पर, जिसकी वजह से वो रुक जाए। अच्छा। और उसके बावजूद भी अगर नहीं रुकता तो जानवर को इत्मीनान के लिए, जाहिर सी बात है वहाँ गंदगी होगी, यहाँ से वहाँ लेके जाएंगे, तो इन सारों का ख्याल रखते हुए अगर दूध दो भी ले तो उसको सदका करे, इस्तेमाल ना करे। अच्छा। अगर इस्तेमाल भी कर लिया तो जितनी उसकी कीमत है उस कीमत को सदका करे। अच्छा, तो ये तो उस वक्त करना होगा जब हमने जानवर को पाला है कुर्बानी की नीयत से या हमने खरीदा है कुर्बानी की नीयत से। जी। अगर मान लीजिए मेरे घर में बैल है जी। जो खेती बाड़ी के, सवारी के, दीगर कामों में इस्तेमाल होता है जी। और 3-4 साल के बाद में फिर मैंने उसको कुर्बानी के लिए ले लिया, यानी मैंने उसी की कुर्बानी कर दी। जी। या मैंने अपने घर में बकरी पाली थी जी। और मैंने उसको 1 साल, 1.5 साल, 2 साल तक उसका दूध दोते रहे, इस्तेमाल करते रहे। जी। फिर कुर्बानी के मौके पर हमने कहा आप कहाँ खरीदने जाएंगे, चलो इसी की कुर्बानी कर दें। तो ऐसी सूरत में क्या उन जानवरों की जिन जानवरों से फायदा उठाया जा चुका है जी कुर्बानी कर सकते हैं? देखिए, यहाँ पे नियत का एतबार है। जी। जिस वक्त से आदमी ये तसव्वुर करे कि अभी 1 दिन बाकी रह गया, 2 दिन बाकी रह गए, तो उस वक्त से लेकर के अब उससे फ़ायदा ना उठाए। अच्छा। जी, वरना जो साल भर, साल 2 साल 3 साल जो फ़ायदा उठाए उसका हुक्म नहीं है।
यहाँ पर आपने जो सवाल किया था कि जो लोग इस तरह खरीदते हैं, जी, अब खरीदने के बाद अपने घर में लाए, उससे वो चाहें कि मैं फ़ायदा उठाऊं, तो वो फ़ायदा उठाना उस वक्त जायज़ नहीं होगा। अच्छा। जो लोग अपने घर में रखते ही हैं तो उससे तो फ़ायदा उठाएंगे ही। अब जैसे कुर्बानी के दिन आ गए, 10 तारीख आ गई है, वो चाह रहा है कि नहीं मैं जो है 11 को करूँगा कुर्बानी या 12 को करूँगा, अभी मेरे जो है खेत बाकी है, हल चला लेता हूँ। तो अब उस जानवर को उसने कह दिया, नियत बना लिया कि मैं इसकी कुर्बानी करूँगा, तो अब उस जानवर से वो फ़ायदा नहीं उठाए। अच्छा जी यानी कुर्बानी की नियत से पहले अगर उन जानवरों से वो फायदा उठाता है जी, तो उसमें कोई पकड़ नहीं है। कोई बात नहीं है। और अगर आपने नियत कर ली एक मर्तबा कुर्बानी की, जी। या आपने पाला ही था कुर्बानी की नियत से, खरीदा ही था कुर्बानी की नियत से, जी। तो उससे कोई फायदा उठाना जायज नहीं है। नहीं जी। कुर्बानी के जानवर शहरों में जो लोग खरीद कर लाते हैं, जी, उन्हें आपस में लड़ाते भी हैं, अल्लाह दौड़ाते भी हैं। अल्लाह। तो कुर्बानी के जानवरों के साथ ये सारी चीजें करना क्या सही है? नहीं, किसी जानवर को तकलीफ देना ये जायज़ नहीं है। जी। चूँकि किसी भी जानवर को, चाहे कुर्बानी का हो चाहे गैर कुर्बानी का हो। किसी भी जानवर को बिला वजह, हाँ, जो मूजी जानवर हैं और आपको तकलीफ दें, तो उन जानवरों का हुक्म अलग है। लेकिन ख़ास तौर पे आपने सवाल किया कुर्बानी के जानवर, तो कुर्बानी के जानवर जितने होते हैं वो पालतू होते हैं, जी, पाले हुए होते हैं। वो तो ऐसे होते नहीं कि जो है दरिंदे होते हैं, चीर फाड़ करने वाले वगैरह वगैरह, ऐसे जानवर होते नहीं। तो अब इन जानवरों को जितना अच्छा हो सके, अच्छे अंदाज में, अच्छे तरीके में, खूब अच्छे ख्याल के साथ खाना पीना हर सहूलियात फराहम करे और उसके साथ प्यार मोहब्बत करे। सुभान अल्लाह। दौड़ाना भगाना, अब मिसाल के तौर पे आपने लाया कुर्बानी के लिए और एक दूसरे से लड़ा रहे हैं, अगर उसके अंदर ऐब पैदा हो गया तो आप तो फिर जो है वो आपके लिए महंगा हो जाएगा, वो आप परेशानी में मुब्तला हो जाएंगे। तो इसलिए काम वो करना चाहिए जो शरीयत को भी पसंद हो और जानवर को तकलीफ ना हो। तो हजरत जानवर अगर उसमें कोई ऐब है जी, तो उसकी कुर्बानी क्या हो जाएगी? और ऐब से मुराद क्या होता है? कौन से ऐब ऐसे हैं जिसकी वजह से कुर्बानी नहीं होगी? देखिए, हदीस शरीफ में है कि जानवर जो है तंदुरुस्त होना चाहिए, अच्छा, ऐबदार नहीं होना चाहिए। ऐसा जानवर जो लंगड़ा है और उसका लंगड़ापन जाहिर है, ऐसा जानवर जो काना है और उसका कानापन जाहिर है, ऐसा जानवर जो बीमार है और उसका मर्ज जाहिर है, ऐसा जानवर जो बिल्कुल लागर है और उसके हड्डी में मग़ज़ ही नहीं, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। हजरत आपने जो ऐब गिनाए जानवर में, यानी वो लंगड़ा है, अंधा है जी, या फिर वो सींग टूट गई है, तो ये उसके ऐब हैं। लेकिन मान लीजिए कोई जानवर ऐसा है जिसके अंदर पैदाइशी कोई ऐब मौजूद है, तो पैदाइशी ऐब वाले जानवर की कुर्बानी हो जाएगी? नहीं, पैदाइशी ऐब है तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। अच्छा जी। एक मान लीजिए एक ब्रीड है, एक नस्ल ऐसी है जानवरों की, हाँ, जिनके सींग नहीं होती है। अच्छा। तो 1 साल का अगर हो गया और उसको सींग नहीं है, हाँ, तो उसकी कुर्बानी होगी? हाँ, अगर नस्ल ही वैसा है तब तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी। जी। सींग आने के बाद टूटे तो अलग हुक्म होगा। आपने जो सवाल किया है वो पैदाइशी ऐब जिसके अंदर है उसके बारे में, तो जो पैदाइशी ऐब जिसके अंदर है उसकी कुर्बानी नहीं होगी। लेकिन ये खानदानी इस तरीके से होता है कभी कभी कि किसी जानवर में सींग नहीं है तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी, ये भी एक ऐब है। लेकिन ये ऐब जो है वो माने नहीं है। अच्छा। हाँ, इसकी कुर्बानी हो जाएगी। एक ऐसा जानवर है जो पैदाइशी अंधा है, तो अब इसकी कुर्बानी नहीं होगी। अच्छा। जो पैदाइशी लंगड़ा है उसकी कुर्बानी नहीं होगी। तो ऐसे जानवर हैं जिसके दांत ही नहीं हो, बिल्कुल कुछ भी है ही नहीं दांत, तो अब उसकी कुर्बानी नहीं होगी। क्या बकरे का खस्सी होना ये भी ऐब में शुमार है? नहीं, बकरे का खस्सी होना ऐब नहीं है। इससे तो बकरा जो है और फरबा होता है, अच्छा, और मोटा होता है, और बहुत सारे लोग इसको पसंद भी करते हैं, इसलिए कि खस्सी होने के बाद बकरे की सेहत बनने लगती है। अच्छा जी। और फिर जो है वो खसी होने की सूरत में जो बदबू वाला मामला होता है और पेशाब पीने का जो मामला होता है वो खत्म हो जाता है, और इससे उसकी कीमत दोबारा हो जाती है। सुभान अल्लाह। जी। और जानवर के अंदर ऐब की वजह से उसकी कीमत घटती है। अच्छा। लेकिन आप देखेंगे बाजार में जाएंगे लेने के लिए बकरों को, तो जो जानवर जो है खसी वाले होते हैं उसकी कीमत ज्यादा होती है बनिस्बत उस जानवर से जो खसी नहीं होते। जी। तो इसलिए बेहतर है कि खसी वाले जानवर करें।
अच्छा وہ عیب دار نہیں شمار ہوں گے. अच्छा. बहुत सारे बड़े बूढ़े या गांव देहात में रहने वाले लोगों का ये मानना होता है कि खसी होना ये ऐब है, جی اور وہ اس کے برعکس وہ جانور جو خسی نہیں ہوتے اس کی قربانی کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں، جی جبکہ ان کے جسم سے بدبو آتی ہے، جی ان کے گوشت میں بھی بدبو آتی ہے. جی تو اگر کسی ایسے جانور کی قربانی کی جائے جو غیر خسی ہو جی. تو کیا قربانی ادا ہو جائے گی؟ دیکھیے، خسی والے جانور ہوں یا بغیر خسی ہوں، دونوں کی قربانی جائز ہے، جی دونوں کی قربانی ہو سکتی ہے. جی. ہاں اتنا ضرور خیال رکھا جائے کہ جو غیر خسی ہیں ہم، تو ان پر توجہ دی جائے تھوڑی، ہم، کہ وہ پیشاب وغیرہ نہ پئیں، گندگی نہ کھائیں، ہم، ان کو باندھ کر رکھیں، توجہ سے ان کو چارہ پانی دیں. ہم، پھر جب یہ آپ اپنی نگرانی میں یہ کام کر لیں ہم، تو ظاہر سی بات ہے اس سے جو ہے وہ ہم، بدبو نہیں آئے گی. جی. جو آنی ہوتی ہے بہت زیادہ آتی تھی تو وہ کم آئے گی. ہم، اب یہ کم بدبو آ رہی ہے تو اس سے کوئی جو ہے وہ کراہت نہیں ہے، کوئی اس سے قباحت بھی نہیں ہے، ہم. جائز ہے، اس کی قربانی ہو جائے گی. تو اگر ایسے جانور کی جو غیر خسی ہے جی قربانی جائز ہے، جی اس کے گوشت میں سے بدبو آتی ہے جی اسی پیشاب کی، جی چونکہ وہ شروع سے وہی پیتا چلا ہے، جی. تو ایسے جانور کا گوشت کھانا جائز ہوگا؟ یہ یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ جو ہے وہ پیشاب کی ہی بدبو ہے. جی. ہو بھی سکتا ہے کہ وہ پسینے کی وجہ سے اس پسینہ جو ہے وہ جسم میں گوشت میں حلول کرتا ہو، یہ اس کی وجہ سے وہ بدبو ہے ہم، خاص طور پہ. تو اپنی اپنی طبیعت کے اوپر ہے، ہم، جو چاہے خسی کرنا چاہے خسی کرے، جو چاہے غیر خسی کرنا چاہے غیر خسی کرے. ہم. ہر ایک کی اپنی اپنی پسند ہے، لیکن شریعت نے دونوں کا حکم دیا ہے کہ دونوں کی قربانی ہو جائے گی. سیدی سرکار اعلی حضرت نے یہاں تک کہ لکھا ہے فتاوی رضیہ شریف میں کہ اگر کوئی ایسا جانور ہے ہم، جو گندگی کھاتا ہو ہم. یا خنزیر کا دودھ کیوں نہ پیتا ہو، اللہ اکبر. پھر یا گندگی کھاتا ہو، اب اس کے بدن سے اگر بدبو آ رہی ہے ہم، تو اس کو باندھ کے رکھا جائے، ہم، اور پھر باندھ کے رکھنے کے بعد جب وہ اس لائق ہو جائے کہ اس کے جسم سے بدبو نہیں آ رہی ہے، ہم. اب اس کو قربانی کرنا چاہیے. اچھا. جی، چونکہ پاکی کا بڑا خیال رکھنا چاہیے، ہم. اور ہمارے مذہب میں ماشاءاللہ ہمارا مذہب ہی صاف ستھرا ہے، سبحان اللہ. طاہر ہے. بے شک. تو اس کا خیال رکھتے ہوئے جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی بدبو، کسی قسم کی کوئی جو ہے نجس یا اسی طریقے سے کوئی جو ہے جس سے طبیعت گھن کرے ہم. وہ نہ ہو تو زیادہ بہتر ہے. جی. اگر کوئی شخص قربانی کے لیے جانور خرید کر لے کر آیا جی. اور جانور مر گیا اللہ اکبر، یا کھو گیا اللہ یا چوری ہو گیا، اللہ اکبر. تو اگر یہ تینوں میں سے کوئی چیز پائی گئی، جانور نہیں رہا، جی. تو ایسے میں کیا کرے وہ شخص؟ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائے. آمین. لیکن پھر بھی اگر ایسا ہو جائے کہ کوئی جانور خرید کر لائے اور وہ جانور مر جائے، ہم، یا پھر جانور گم ہو جائے، ہم، یا جانور چوری ہو جائے، ہم، مر جائے، اس کے بعد دیکھیں گے کہ وہ مالک نصاب ہیں یا نہیں. ہم، اگر وہ صاحب مالک نصاب ہیں ہم. تب تو دوسرے جانور کی قربانی کرنی ہوگی. اچھا. اگر ایام نہر باقی ہیں تو ہم، پہلی بات. دوسری بات، اگر جانور گم ہو گیا ہم، تو اب دیکھیں گے، انتظار کریں گے ہم، کہ پہلے دن نہیں دوسرے دن مل جائے، کوشش کرے، دوسرے دن نہیں تیسرے دن مل جائے. ہم، اگر تیسرے دن وہ جانور مل جاتا ہے اور یہ ابھی بھی مالک کے نصاب ہیں اور شرائط پائے جا رہے ہیں تو اس جانور کو وہ قربان کر دیں. اچھا. اسی طریقے سے جانور جو ہے وہ کسی نے چرا لیا جانور کو، تو تلاش کرنے کے باوجود اگر وہ جانور نہیں ملتا ہے ہم، اور ابھی بھی یہ مالک نصاب ہیں تو اخیر وقت سے پہلے ان کو جو ہے قربانی کرنا واجب ہے. اچھا. جی، قربانی کریں گے. ہم، ہاں اتنا ضرور ہے کہ ان کے پاس اور کچھ مال تھا ہی نہیں، ہم، یعنی مالک نصاب تھے، ضروریات زندگی کی جو بھی چیز تھی وہ تھی، ہم، اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ رقم تھی جس کی وجہ سے انہوں نے جو ہے جا کر کے جانور خریدا، اور جانور خریدنے کے بعد وہ جانور اب چوری ہو گیا اور یہ مالک نصاب بھی نہ رہے، ہم، تو اب ان کے اوپر قربانی واجب نہیں ہے. ہم. اگر انہی دنوں میں ایام نہر میں اگر ان کے پاس اتنا مال آ جاتا ہے جس کی بنیاد پر وہ مالک نصاب ہو جاتے ہیں تب واجب، اچھا. ورنہ نہیں. ہم. جی. تو اگر مان لیجئے جانور لے کر آئے تھے قربانی کے لیے، جی. مر گیا، اللہ. گم گیا یا چوری ہو گیا، جی. اور وہ شخص جو ہے اب اس کو تکلیف ہوئی ہاں. اور اس نے کہا میں تو لے کر آیا تھا، جی. میرا پتہ نہیں کیا ہو گیا، جی. پتہ نہیں کیسے مر گیا، جی. اب میں نہیں کروں گا، حالانکہ مالک نصاب ابھی بھی ہے وہ، جی. تو ایسی صورت میں اس کا واجب ادا ہوگا نہیں ہوگا؟
تکلیف اگر پہنچی ہے ظاہر سی بات ہے یہ بہت بڑی تکلیف ہوگی. تکلیف پہنچی ہے اور تکلیف پر اگر صبر کرے تو اللہ تعالیٰ صبر کرنے کے بدلے اس کو ثواب عطا فرمائے گا. چونکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی مرویات میں سے ہے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی مسلمان کو اگر کانٹا چبھے اور اس کانٹا چبھنے سے جو تکلیف ہو، اس تکلیف پر اگر وہ صبر کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس صبر کا اس کو اجر عطا فرمائے. سبحان اللہ. یہ تو بہت بڑا مال کا اس کا نقصان ہو جائے گا. تو ایسی صورت میں زبان سے اول فول نہ بکے بلکہ صبر کا مظاہرہ کرے، اور اگر اللہ نے جو ہے مالک نصاب اس کو ابھی بھی باقی رکھا ہے تو قربانی اس کے اوپر واجب ہے، قربانی کرنا ہی پڑے گا. اچھا ایک صورت یہ بھی ہے کہ اگر کوئی شخص 35 40 50 ہزار روپے کا بکرا لے کر آیا جی اور اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا، اللہ کھو گیا یا مر گیا یا چوری ہو گیا، اب وہ دوبارہ بکرا نہیں لاتا ہے، جی بڑے جانور میں حصہ لے لیتا ہے، جی. تو قربانی ادا ہو جائے گی؟ جی ہاں، قربانی ادا ہو جائے گی، جی واجب ادا ہو جائے گی قربانی. قربانی کے جانور کو کیا بدل سکتے ہیں آپس میں؟ یعنی آپ ایک لے کر آئے تھے، میں ایک لے کر آیا تھا، جی بعد میں ہم نے ایکسچینج کر لیا، جی. تو یہ صورت درست ہے؟ یہاں جو آدمی جس نیت کے ساتھ قربانی کا جانور خریدا ہے تو پہلے جا کر کے وہ خود اس کی نظر میں وہ جانور بھانا چاہیے. اب ظاہر سی بات ہے وہ جانور پسند آیا جبھی وہ خرید کر لایا تو اس کو بدلنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن پھر بھی اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو قربانی ہو جائے گی، لیکن بہتر یہ ہے کہ نہ بدلے. اچھا جی. اور اگر مان لیجئے کسی شخص نے 25-30 ہزار روپے کا جانور خریدا جی اور ابھی قربانی کے ایام آنے باقی تھے، جی اور اس نے پھر اس کو لے جا کر ایکسچینج کیا کہ یہ 30 ہزار والا آپ رکھ لیجئے، ہاں یہ مجھے 50 ہزار والا دے دیجئے، جی تو جہاں سے خرید و فروخت کرتے ہیں وہیں پر لے جا کر جی قیمت اور بڑھا کر جی اس کو دے کر جی. دوسرا جانور لے سکتے ہیں؟ دیکھیے اگر کسی نے ایسا کیا تو ظاہر سی بات ہے حکم یہ ہے کہ فربا جانور ہو، جس کی قیمت زیادہ ہوگی جانور اتنا اچھا ہوگا، اور اچھے جانور کرنے کی قربانی جو ہے وہ ہدایت آئی ہے اور حکم بھی آیا ہے، تو یہ اس کے لیے تو اور بہتر ہے، بہت اچھا ہے کہ اللہ نے نوازا اور نیت بھی اور اچھی ہو رہی ہے، تو اس طریقے سے کرنا درست ہے. اچھا اگر کوئی شخص مان لیجئے 20-25-30 ہزار روپے کا جانور لے کر آیا، جی کسی نے پوچھا کتنے کا ملا، جی اور وہ کہتا ہے 40 ہزار کا ہے، جی سامنے والے نے کہا کہ 40 ہزار میں بہت اچھا ملا، جی کہاں سے لے کر آئے؟ جی تو یہ شخص کہے گا کہ کام کرو، تو اگر تم کو خریدنا ہے تو یہ 40 والا میرا تم لے لو، جی میں دوسرا لے لوں گا، جی اور میں لے کر آیا تھا 25-30 ہزار روپے میں، لیکن میں نے اس کو 40 میں بیچ دیا، جی اور پھر میں نے جا کر 60 ہزار روپے کا خرید لیا، جی. تو یہ صورت کیا درست ہے؟ جانور جتنے میں لائے جو انسان اس کو اتنا ہی بتانا چاہیے، ہاں بلا وجہ بڑھا چڑھا کر جھوٹ نہیں بولنا ہے. اب 40 ہزار کا اگر بکرا ہے تو واقعی 40 ہزار بتائے، اور پھر جو ہے اس کو یہ سوچے کہ نہیں مجھے تو یہاں 50 ہزار مل رہا ہے اس کو بیچ دوں، تو ایسا نہ کریں، ایسا نہ کریں. لیکن ہاں نیت یہ بھی ہے کہ 40 ہزار کے بجائے 50 ہزار میں اس کو دے رہا ہوں اور 60 اور 80 ہزار کا بکرا لاؤں گا، اس سے اعلیٰ درجے کا بکرا لاؤں گا، تو ایسا کر سکتا ہے. کم قیمت نہیں ہونی چاہیے، نیچے کی طرف نہیں جانا ہے بلکہ اوپر کی طرف جتنا جائے اتنا زیادہ اچھا ہے. اچھا اس میں حضرت ایک صورت اور بھی ہے، جی مان لیجئے وہ لے کر آیا 30-40-50 ہزار روپے کا، جی اس نے 70 ہزار روپے میں بیچ دیے، جی اور اس کے بعد میں اس نے اس میں سے جو منافع ہوا وہ خود رکھ لیا، جی اور پھر سے جا کر 40 ہزار کا اپنے لیے لے کر آیا، جی تو جو اس نے اپنی قربانی کا جانور بیچ کر منافع کمایا ہے کیا یہ درست ہے؟ نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، جی چونکہ اللہ کی بارگاہ میں جانور نہیں جاتا، نہ اس کا خون جاتا ہے، نہ اس کا بال جاتا ہے، نہ اس کا خر جاتا ہے، کوئی چیز نہیں، بلکہ نیت دیکھی جاتی ہے. جی اللہ رب العزت دلوں کے حال سے واقف ہے، دلوں کو دیکھتا ہے کہ کس کی کیا نیت ہے. تو جب اللہ کی رضا کے لیے قربانی کرنا ہی ہے تو پھر ایسا کام نہیں ہونا چاہیے. اور اگر کسی نے ایسا کر بھی دیا تو اب جو منافع آئے ہیں ان منافع کو صدقہ کر دیں. آج کل مارکیٹ میں ایک ٹرینڈ چلا ہے کچھ سالوں سے جی کہ جانور جو ہے وزن سے خریدا جاتا ہے. جی مثال کے طور پر مارکیٹ میں اگر بکرے کا گوشت 800 روپے کلو بکتا ہے، جی اور جو ہم جانور خریدنے جا رہے ہیں وہ 15 کلو کا ہے، جی یا 20 کلو کا ہے، جی یا 40 کلو کا ہے، جی ہاں تو جو جانور بیچنے والا شخص ہے وہ مارکیٹ کے گوشت کے ویلو کے اعتبار سے اس کا کیلکولیشن کرتا ہے، جی ہاں اور وہ کہتا ہے کہ اتنا وزن کا ہے اور اتنا پیسہ ہوگا، جی اور خریدار بھی اسی اعتبار سے خریدتے ہیں. جی تو جانور کو وزن کے اعتبار سے خریدنا کیسا؟ دیکھیے یہاں پہ دو صورت ہو گئی. وہ تو بیچنے والا اندازہ لگا رہا ہے کہ یہ 20 کلو کا بکرا ہے تو 20 کلو کے حساب سے اتنی جو ہے اس کی قیمت بیٹھے گی. جی اس کو ترازو پر چڑھا کر وزن نہیں کرتا بلکہ اندازہ لگاتا ہے.
اب اگر کوئی اس طریقے سے اندازہ لگا لے کہ 20 کلو کا بکرا ہے اور اس کی قیمت اتنی ہوگی اور میں پورا بکرا بیچ رہا ہوں، تب تو کوئی قباحت نہیں ہے. لیکن اس کو جو ہے کانٹے پہ چڑھانا، وزن کرنا باضابطہ طور پہ، اور وہ کلو 1 کلو آگے اوپر نیچے کرنا، ایسا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور اب اندازے لگانے کے بعد پھر اس سے کہیں کہ بھائی دیکھو، ہم جو ہے اگر قیمت لگانے کے بعد 40,000 اس کی قیمت پڑتی ہے تو سامنے والوں کو کہہ دے کہ اس کی قیمت 40,000 ہے، یہ پورے جو ہے وہ جانور کی قیمت 40,000 ہے، آپ 40,000 دو، بکرا لے جاؤ. اس طریقے سے جائز ہے، ایسا کر سکتے ہیں. جانوروں کو جو لڑانے کی دوڑانے کی بات آئی تھی تو ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ مان لیجئے بچے جانور کو آپس میں لڑا رہے ہیں جی، اور کسی جانور کی سینگ ٹوٹ گئی جی، اور آپ نے بتایا تھا کہ 1/3 اگر ہے تو ٹھیک ہے، اس سے زیادہ ٹوٹ گئی تو پھر وہ عیب ہے. جی، تو ہم لے کر آئے تھے جانور اچھا، جی، لیکن اب یہ عیب پیدا ہو گیا، جی، تو اس کی کیا صورت ہوگی؟ ہاں. تو اگر نصاب ہے، ابھی مالک نصاب ہیں، تو دوسرے جانور کی قربانی کرنی ہوگی. یعنی اب اس جانور کی قربانی نہیں ہوگی؟ نہیں، عیبدار ہو گیا نا، تو عیبدار جانور کی قربانی درست نہیں ہے. اچھا، سینگ لگ گئی، آنکھ پھوٹ گئی. ہاں، آنکھ پھوٹ گئی، اندھا ہو گیا جانور، کچھ دکھتا نہیں ہے، یا بالکل جو ہے آئے تھے لڑا رہے تھے، پیر ٹوٹ گیا کہ قربان گاہ تک چل کر جا نہیں سکتا ہے، یا لائے تھے جانور کو اور مرض لاحق ہوا، بالکل کمزور ہو گیا، لاغر ہو گیا، اس کے اندر اس کے یعنی جس پر گوشت ہی نہیں بچا ہے، وہ لڑکھڑا کر بھی وہ قربان گاہ تک نہیں جا سکتا، مذبح تک، تو اب ایسی صورت میں اس جانور کی قربانی نہیں ہو سکتی. اگر نصاب باقی ہے تو دوسرے جانور کو لائیں اور قربانی کریں. تو یہ جانور اب قربانی کے لائق نہیں رہا؟ نہیں، قربانی کے لائق نہیں رہے. لیکن اس جانور کو ذبح کر کے اس کا گوشت تو کھانا جائز ہے؟ ہاں، گوشت کھانا جائز ہے، لیکن یہ بھی دیکھیں گے کہ گوشت اس کا صاف ستھرا ہے یا نہیں. کسی بیماری میں وہ جانور ملوث ہوا جی، اور گوشت پر بھی اس کا اثر پڑا، جس کی وجہ سے گوشت سڑنے لگا، یا پھر جو ہے وہ گوشت کے اندر کمی آنے لگی جی، یا اس کے اندر مزہ اور ساری چیزیں جو ہے وہ کم ہونے لگی، تو اب ایسی صورت میں اس کو جو ہے استعمال نہ کرے، چونکہ وہ سڑا ہوا گوشت اگر کھایا تو اس کو جسم کو بھی نقصان ہوگا، اور شریعت جو ہے وہ جسم کا، مال کا، اپنی عزت کا یہ نقصان نہیں چاہتی ہے. اچھا حضرت، کسی جانور میں عیب پیدا ہو گیا، مثال کے طور پر سینگ ٹوٹ گئی، آنکھ پھوٹ گئی، لنگڑا ہو گیا، تو اب اس پر قربانی تو نہیں کر سکتے ہیں، نہیں، لیکن لے کر آئے تھے قربانی کی نیت سے. اب کیا کسی قصائی وغیرہ کو اس کو بیچ سکتے ہیں؟ ہاں، بیچ سکتے ہیں اس جانور کو، جس کو چاہیں اس کو بیچ سکتے ہیں آپ. اس سے رقم لینے کے بعد پھر جتنے کا وہ بکرا تھا، مثال کے طور پہ 40,000 کا بکرا کسی نے لایا تھا، اب بیماری لاحق ہوئی یا عیب پیدا ہو گیا تو اس کی قیمت تو گھٹ جائے گی. تو اب قیمت جتنی اس کو ملے گی اتنی اور قیمت لگا کر کے اسی کے مساوی، اسی کے برابری کے حساب سے دوسرا بکرا خرید کر لائے. اچھا، اگر کسی جانور کو کتے نے کاٹ لیا لیکن کوئی بڑا عیب پیدا نہیں ہوا اس میں، جی ہاں، تو ایسی صورت میں کیا اس جانور کی قربانی ہو سکتی ہے؟ ہاں، واقعی اگر عیب نہیں ہوا ہے اور اس کا جسم سلامت ہے، گوشت پر بھی کچھ اثر نہیں پڑتا. دیکھیے عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ جو ہے کتے کے کاٹنے کی وجہ سے زہر پھیلتا ہے بدن کے اندر، تو اگر گوشت میں زہر سرایت کر گیا اور بیماری بڑھتی گئی کہ گوشت جو ہے خراب ہونے لگا، تب تو جو ہے ایسے جانور کو قربانی نہیں کرنا چاہیے. اچھا، جی ہاں. اگر کچھ نہیں ہوا، ڈاکٹروں نے علاج کر دیا بکرے کا اور بالکل جانور تندرست ہو گیا اور ماہر ڈاکٹر بتا رہے ہیں کہ بالکل یہ تندرست ہے، یہ جانور اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے، تو اب ایسے صورت میں اس کی قربانی کر سکتے ہیں. اچھا، جانور کی عمر بتا دی گئی، جی، جانور میں کوئی عیب نہیں ہونا چاہیے، جی ہاں، جانور کیسا ہونا چاہیے، جی ہاں، یہ آپ نے بتایا. کیا شریعت میں کوئی اس طرح کا بھی مسئلہ موجود ہے کہ جانور کم سے کم اتنی قیمت کا ہونا چاہیے؟ نہیں، ایسا کوئی خاص نہیں ہے کہ اتنی قیمت کا جانور ہونا چاہیے. ہاں، اتنا ضرور ہے کہ جانور خوب اچھا ہو، خوبصورت ہو، تندرست ہو، فربا ہو اور دیکھنے میں دوسرے کو دل کو جیت لے. تو ظاہر سی بات ہے یہ خوبیاں جس جانور کے اندر ہو تو اس کی قیمت اچھی ہی ہوگی. اور اب اللہ تعالیٰ نے جس کو نوازا ہے وہ اپنے حیثیت کے حساب سے جانور خریدے. کوئی قید نہیں ہے کہ اتنے کی ہی جو ہے وہ اس کی قیمت ہونی چاہیے اور اتنے کا ہی بکرا ہونا چاہیے، ایسا نہیں. حضرت، ایک مسئلہ اور بھی ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اس طرح کے لوگ بہت سے پائے جاتے ہیں جو جانور خرید کر تو لاتے ہیں قربانی کے لیے، جی، لیکن وہ دکھاوا کرنے لگ جاتے ہیں. اللہ، بلا ضرورت کے بھی بچوں کو لے کر بھیج دیں گے تاکہ پورے گلی محلے میں دکھائے، لوگ دیکھ لیں سوسائٹی میں، علاقے میں کہ فلاں صاحب بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی مہنگا جانور لے کر آئے ہیں.
और अगर वो लेकर आए 60-70 हजार रुपए तो बताएंगे 1,20,000 का मिला, अल्लाह, 1.5 से कम कर ही नहीं रहा था। अच्छा, तो जिसकी कुर्बानी के पीछे नियत ये हो कि लोग दाद दें, वाहवाही करें, जानवर की भी तारीफ हो, मेरी भी तारीफ हो, जी। क्या उनकी कुर्बानी अदा हो जाएगी? हदीस शरीफ है, नियतुल मुमिनी खैरुम मिन अमलिही, सुभान कि अल्लाह, मुसलमान की नीयत उसके अमल से बेहतर है। सुभान अल्लाह, तो इसीलिए कोशिश ये करना है कि ऐसा काम नहीं करना जिसमें दिखावा हो। बेशक। हदीस शरीफ है बाज़ाब्ता तौर पे कि अगर कोई मुसलमान दिखावे के लिए अपनी जान जो है वो गंवा दे, ये समझते हुए कि लोग मुझे शहीद कहें, आप जरा तसव्वुर तो कीजिए कि जान कितनी कीमती चीज है। आदमी सब कुछ कुर्बान कर देता है, पूरी दौलत झोंक देगा। अब एक जो बादशाह को भी आप कहें कि तुम्हारी जान बच जाएगी, अभी पूरी सल्तनत दे दो, तो पूरी सल्तनत दे देगा लेकिन जान बचा लेगा। बेशक। इतनी अजीम जान भी गवा कर वो रब की खुशनुदी हासिल नहीं कर सकता। हदीस शरीफ में है कि अगर दिखावे के लिए उसने जो है जिहाद किया है कि लोग उसे जो है वो मुजाहिद कहें और दीन का जो है वो सिपह सालार कहें और तारीफ करें, तो ऐसे शख्स को भी अल्लाह ताला जहन्नम में ढकेल दे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला जहन्नम में फेंक देगा उसको। यानी कोई शख्स दिखावे में अपनी जान दे दे तो अल्लाह की बारगाह में वो कबूल नहीं है, वो कबूल नहीं है। तो जानवर की जान लेंगे तो अल्लाह कहाँ कबूल फरमाने वाला है? जी, तो इसीलिए तो हुक्म है कि नीयत सही करें। बेशक। और बिल्कुल ये सारी चीजें हैं वो सब अल्लाह की रजा के लिए होना चाहिए, बगैर दिखावे के लिए। अब इसमें एक से झूठ बोले, ये गुनाह कबीरा है, गुनाह कबीरा। झूठ बोलना ये गुनाह कबीरा है। एक बार आप कहेंगे, दो बार कहेंगे, जिससे मिलेंगे उससे कहेंगे, तो बजाय आप सवाब कमाने के आपके जो है नामे अमाल में ये तो गुनाह रहे। तो ऐसा काम हरगिज नहीं करना चाहिए कि जिसकी वजह से आपके दामन जो है दागदार हो गुनाहों से। अल्लाह अकबर। और वो खुद अकेले झूठ नहीं बोल रहे हैं जी, पूरी फैमिली को इन्वॉल्व कर लिया है। अल्लाह अकबर। बच्चे भी वही बता रहे हैं जो अब्बा ने बताया था। अब बच्चों को भी नहीं पता है कि वाकई इसकी कीमत क्या है, लेकिन बच्चे भी गली मोहल्ले में वही कह रहे हैं। और हो सकता है कि कुछ बच्चे बाप से भी 2 हाथ आगे निकले, अब्बा ने 1.20 बताया, वो तो 1.5 बता रहे हूँ। तो अब एक जानवर कुर्बानी के लिए लेकर आए ताकि अल्लाह सवाब दे जी, लेकिन कुर्बानी से पहले न जाने कितना गुनाह जो है नामे अमाल में लिखा जा रहा है। नहीं, तो ऐसा हरगिज नहीं करना चाहिए। झूठ से बचना चाहिए सबसे पहली बात, दूसरे में दिखावे से बचना चाहिए जी। सिर्फ अल्लाह की रजा मकसूद है। सुभान अल्लाह। छोटे जानवर और बड़े जानवर जी, बड़े जानवर में 7 अफराद हिस्सा लेते हैं जैसा कि आपने बताया जी, तो छोटे जानवर में भी क्या 2-3 लोग शरीक हो सकते हैं? नहीं जी, छोटे जानवर में सिर्फ एक ही हिस्सा बनता है। अच्छा। पूरा जानवर जो है उसको कुर्बान करना होगा तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी। बड़े जानवर के लिए हुक्म है कि उसमें 7 हिस्से लगाए जाते हैं और हर एक का हिस्सा बराबर बराबर होना चाहिए। अच्छा जी, कम बेशी वाला मामला नहीं हो। 7 हिस्से हों तो 7 लोग हैं तो ठीक है, वरना अगर 4 हैं तो कोई 2 हिस्सा ले ले, कोई 4 लोग हैं तो उसको अब डिवाइड करें कि उसमें 7 हिस्से पूरे पूरे बढ़ जाएं। ऐसा भी नहीं हो कि 7 हिस्से हैं, इधर 5 लोग हैं तो अगर 20,000 का है और 4 लोग हैं तो 5-5 हजार रुपया दे देंगे, ऐसा नहीं है। जिसके हिस्से में जितनी कीमत आएगी, कोई 2 हिस्सा लिया तो 2 हिस्से का पैसा देना होगा। अच्छा। कोई 1 हिस्सा लिया तो 1 हिस्से का पैसा देना होगा। ऐसा नहीं कि मजमूई तौर पे 20,000 का जानवर ले लिए और 4 लोगों ने खरीदा है तो ऐसी सूरत में 5-5 हजार हर कोई दे दे, ऐसा नहीं है। हिस्से के एतबार से जो है वो रकम हर एक को देनी होगी। अच्छा, तो बड़े जानवर में 7 लोगों का होना क्या जरूरी है? नहीं, ऐसा नहीं है। कोई तने तनहा भी चाहे कि मैं जो है पूरा जानवर अल्लाह की रजा के लिए मैं ज़बह करूंगा तो कर सकता है, उसकी कुर्बानी हो जाएगी। अच्छा, अगर कोई शख्स मान लीजिए बड़ा जानवर खरीद कर लाता है जी 30,000 रुपए में जी, और उसने लोगों को ये बताया कि 35,000 का है, हाँ, और उसने 6 लोगों में वो 35,000 रुपए डिवाइड कर दिए, हाँ, हालांकि 7 लोगों पर 5-5 हजार रुपए के एतबार से बनता था, हाँ, लेकिन उसने उन 6 लोगों से पूरा पैसा वसूल लिया, हाँ, और खुद का नाम भी शामिल कर दिया, हाँ, क्योंकि कुर्बानी उस पर भी वाजिब थी, हाँ, और उसने ये सोचा कि मैंने बड़ी मेहनत की है, हाँ, तो मैं पैसे क्यों मिलाऊं, हाँ, पैसे तो ये दे ही रहे हैं, हाँ, तो ऐसी सूरत में शिरकत मेरी भी है, हाँ, लेकिन मैंने पैसे नहीं लगाए हैं, हाँ, मैंने मेहनत की है, हाँ, और पैसे 6 लोगों ने लगाए हैं, हाँ, कुर्बानी हो जाएगी। देखिए, जिस वक्त जानवर खरीदने जा रहे हैं तो उस वक्त उसकी नीयत ये होनी चाहिए कि मैं जानवर जब खरीदने जा रहा हूं तो इसमें 6 लोगों को और शामिल करूंगा, हाँ, मैं तो खुद रहूंगा और 6 लोगों को शामिल करूंगा जी। तो अब जानवर खरीदने के बाद साफ साफ बताए कि ये जो है इतने का जानवर है
اور اس کے بعد جو چارے کا، جو محنت کا، صفائی وغیرہ کا جو بھی خرچ آتا ہے وہ ہر ایک کو بتا دے کہ اتنا اتنا خرچ لگا ہے بھائی، سب کو خرچ دینا ہوگا. تو اس طریقے سے اس کے لیے یہ صحیح طریقہ ہے، ورنہ پھر وہ دھوکا ہو جائے گا کہ گیا وہاں پہ قربانی کے جانور خریدنے کے لیے اور پھر لا کر کے یہاں پر بتا رہا ہے کہ 35,000 کا ہے، خریدا 30,000 میں، کہہ رہا ہے 35,000 کا ہے. تو ایک طرح کا تو یہ جھوٹ ہو گیا جی. ہاں اس طریقے سے یہ کہتا کہ پہلے خود خرید لے مکمل اور پھر اب ایسے، لیکن نیت اس کی وہ نہیں ہونی چاہیے کہ میں قربانی کروں گا. تو اس میں یہی ہے، پہلے نیت، اگر اس نیت سے اس نے خریدا ہے کہ میں قربانی کے ساتھ ساتھ اور لوگوں کو شریک کروں گا تو ہر ایک کا حصہ برابر برابر لگے گا، کسی کو کمی بیشی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس میں جو ہے وہ صفائی سے کام ہونا چاہیے، بالکل سچ اور نیت کو صحیح رکھتے ہوئے. اگر اس شخص نے لوگوں کے ساتھ دھوکا کیا جی کہ جو قیمت تھی وہ 6 لوگوں سے اس نے وصول لی، ہاں، اور قربانی میں اپنا نام بھی ڈال دیا کیونکہ قربانی اس پر بھی واجب تھی، ہاں، تو ایسی صورت میں کیا اس کا واجب ادا ہوگا؟ 6 لوگوں کو پہلے بتا دے کہ میں جانور خریدنے جا رہا ہوں اور 30,000 میں جانور لیا، لیکن یہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنا وقت نکالا، میں وہاں سے اٹھایا جانور کو، رسی پکڑا، ہاتھ میں لیا، پھر جو ہے وہ صاحب معاملہ سے پورے جو ہے معاملات کیے، پوری میری محنت لگی ہے. اب تو ایسی صورت میں جو ہے یہ جانور 30 کے بجائے 35 کا ہوگا یہ جانور، اس لیے کہ 5,000 یہ میری محنت ہوگی آنے جانے لانے وغیرہ یہاں تک انتظام کرنے کا. تو اس طریقے سے لوگوں کو بتا دے کہ میں اس کی اتنی محنتانہ لوں گا، اب یہ طریقہ درست ہوگا. اچھا، لیکن دھوکہ نہ کریں. اچھا جی ہاں، تو اس کی قربانی ادا ہو جائے گی. ہاں، اب ایسی صورت میں قربانی ہوگی. اچھا، کسی قربانی کے جانور کو ذبح کیا گیا اور اس کے پیٹ سے بچہ نکلا، اچھا، تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ مسئلہ تو شریعت کا یہی ہے کہ اس کو بھی ذبح کر دیں، اس کو بھی قربان کر دیں. چونکہ قربانی اس کی تو شرعی اعتبار سے ہوگی نہیں، عمر ہے ہی نہیں، لیکن حکم یہ ہے کہ اگر زندہ ہے تو اس کو بھی قربانی کریں. لیکن اگر کوئی قربانی نہیں کرتا ہے اور دھیرے دھیرے جانور بڑھ جاتا ہے، اس کی عمر بڑھتے لگتی ہے، تو پھر اس کو بعد میں اس جانور کو صدقہ کرنے کا حکم ہے. اچھا جی، اگر کوئی اس نیت سے اس بچے کو پال لے جی کہ اگلے سال اس کی قربانی کر دوں گا، جی، تو یہ صورت درست ہوگی؟ نہیں، اس جانور کو اس کو صدقہ کرنا ہے. صدقہ کرنے کے بعد پھر دیکھے گا کہ وہ مالک نصاب ہے یا نہیں، شرائط پائے جا رہی ہیں یا نہیں. اگر شرائط پائے جائے اور مالک نصاب بھی ہے، ساری جو ہے صفات اس کے اندر موجود ہے، تو دوسرا جانور لے کے قربانی کرنی ہوگی. وہ تو صدقے کا جانور ہے، صدقہ کرنا ہوگا. اچھا، امید کرتا ہوں آپ کو یہ بیان پسند آئے گا، تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں تاکہ ان کے عمل میں اضافہ ہو سکے اور ثوابدار حاصل کر سکے. اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.